वज़ीर आज़म इमरान खान आज इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट सहूलत का इजरा करेंगे। सिक्योरिटी फीचर्स और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस बैनुल-अक़वामी मयार के नए पासपोर्ट से शहरियों को मजीद सहूलियात मैसर होंगी। पीटीवी जब हमें मिला तो मुकम्मल दिवालिया था। अब पाकिस्तान टेलीविजन ने 4 अरब रुपए का रेवेन्यू टारगेट हासिल किया। मुख्तसर अरसे में 2 चैनल्स डिजिटल किए। आज पीटीवी इन इदारों में शामिल है जो मुनाफे में है। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के रूबरू सदारती रेफरेंस की समाअत। आर्टिकल 63 से मुतालिक अटॉर्नी जनरल के दलाइल मुकम्मल। चीन के वजीर खारजा से वाज़े पैगाम मिला कि चीन माजी में भी पाकिस्तान का पूरा एतमाद साथी रहा, मुस्तकबिल में भी रहेगा। चीन ने हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ किया है और आइंदा भी करेगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी। अरकान पंजाब असम्बली की वज़ीर आला से मुलाकातें। कप्तान के साथ खड़ा हूँ और खड़ा रहूंगा। अपोजिशन की मनफी सियासत का नुकसान मुल्क और कौम को हो रहा है। सियासी इंतशार पैदा करने वालों को कौम कभी मुआफ नहीं करेगी। सरदार उस्मान बुस्तार। वज़ीर आज़म इमरान खान को यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का टेलीफोन। ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान जंग बंदी और मुज़ाकराती अमल में किरदार अदा करने की पोजीशन में है। तशद्दुद के फौरी खात्मे और मुज़ाकरात के जरिए तनाज़े का हल चाहते हैं। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। भारत की जानिब से मिसाइल पाकिस्तान आना इंतहाई गैर जिम्मेदाराना फेल है। इस तरह के इक़दाम बड़ी तबाही का बायस बन सकते हैं। हमारी पहली तरजीह दिफा को मजबूत बनाना है। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल तरक्की के लिए होना चाहिए। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला। कल 18 अजला में वोटिंग होगी। इंतखाबी सामान मुतल्लिका हलकों में पहुंचा दिया गया। अवाम पुरजोश, सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात। कांगो में पाक फौज के यूएन अमन मिशन का हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह। हादसे में पाक फौज के 6 ऑफिसर्स और जवान शहीद। हादसे की तहकीकात जारी। वज़ीर आज़म इमरान खान का हेलीकॉप्टर हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। अफवाज पाकिस्तान की आलमी अमन के लिए खिदमत पर खिराज तहसीन। कमांडर 12 कोर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली का ज़ियारत में ज़ेर तामीर मांगी डैम का दौरा। मंसूबे पर तेज रफ्तार काम पर इंजीनियर्स और कारकुनों को खिराज तहसीन। डैम से कोयटा शहर और मुल्का आबादियों को यौमिया 80 करोड़ गैलन पानी का साफ पानी दस्तयाब होगा। जिनीवा में इंटरनेशनल कम्युनिकेशन यूनियन का इजलास। 193 ममालिक के नुमाइंदे शरीक। काउंसिल रुकन की हैसियत से पाकिस्तान का नुमाया किरदार। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेली कम्युनिकेशन में इनकलाब ने ITU को मौसर तरीन आलमी इदारा बना दिया। पाकिस्तान में कोरोना वबा पर बड़ी हद तक काबू पा लिया गया। मुस्बत केसेस की शरह 8.70 रिकॉर्ड की गई। 24 घंटे में 194 नए केस रिपोर्ट हुए। मजीद 2 अमवात। गुज़िश्ता रोज 27,492 टेस्ट किए गए। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों की रियासती दहशतगर्दी जारी। श्रीनगर में एक सहाफी समेत 2 कश्मीरी नौजवान शहीद। इलाके में फौजी कार्रवाइयां जारी। रूस और यूक्रेन के वफूद के दरमियान इस्तंबुल में मुज़ाकरात। बाज़ शिकों पर इत्तफाक।
यूक्रेन की तजावीज़ सदर व्लादिमीर पुतिन तक पहुंचाएंगे। फरीकैन की जानिब से इत्तफाक के बाद पुतिन और ज़ेलेंस्की के दरमियान मुज़ाकरात की राह हमवार होगी। रूसी वक्त पाकपतन में जश्न बहारा और पंजाबी सकाफत के फरोग की तकरीबात, नन्हे फनकारों के खूबसूरत टैबलोज, चौपाल, देही रहन सहन और शादी ब्याह की तकरीबात की अक्कासी। शायकीन की बड़ी तादाद ने खुलकर दाद दी। Shout of catch it, no one. लाहौर में पहला वनडे मैच ऑस्ट्रेलिया की पाकिस्तान के खिलाफ 88 रन से कामयाबी। 314 रन के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तानी टीम 225 रन बना सकी। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से ट्रेविस हेड और पाकिस्तान की तरफ से इमामुल हक की सेंचुरियां। दूसरा मैच कल लाहौर में ही खेला जाएगा। सीरीज पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। Terrific cricket. Bowled him. Good work from Alan. Wet, no problems. Bowled him. न्यूजीलैंड में आईसीसी विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप, ऑस्ट्रेलिया ने वेस्ट इंडीज को 157 रन से हराकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। वेस्ट इंडीज की खवातीन ऑस्ट्रेलिया के 305 रन के जवाब में 148 रन बना पाएं। दूसरा सेमीफाइनल जनूबी अफ्रीका और इंग्लैंड के माबैन कल खेला जाएगा। Darcy Brown has clipped away square for 4 from Dotton. A big full toss, hasn't quite got hold of it, might just run away. रूस के डैनियल मेदवेदेव टेनिस की नंबर 1 पोजीशन से एक मैच की दूरी पर। अमेरिका के जैस्पर ब्रुक्सबे को शिकस्त देकर मियामी ओपन के क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गए। इटली के जॉन सिनर, जर्मनी अलेक्जेंडर ज़ेवरेव और नॉर्वे के कैस्पर रूड लास्ट 8 में शामिल हो गए। और इस्लामाबाद में इंटरनेशनल स्क्वॉश चैंपियनशिप इख्तितामी मरहले में दाखिल। फाइनल में पाकिस्तान के आसिम खान और नूर जमान आज होंगे मद्दे मुकाबिल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज और दिन 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं हुमा मलिक और मैं हूं शाहिद नसीम। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज इस्लामाबाद में इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट सहूलत का इजरा करेंगे, जबकि इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी बायोमेट्रिक चिप से लैस होगा, जिसमें मुतादिद सिक्योरिटी फीचर शामिल हैं। इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट बैनुल-अक़वामी मयार के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों को सफर के दौरान जल्द और सहल इमिग्रेशन में मदद फराहम करेगा। जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की बदौलत इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट की नकल भी नामुमकिन होगी। वज़ीर आज़म तकरीब से खिताब भी करेंगे। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि भारत की जानिब से मिसाइल पाकिस्तान आना इंतहाई गैर जिम्मेदाराना फेल है। इस तरह के इकदामात बड़ी तबाही का बायस बन सकते हैं। इस्लामाबाद में स्पेस टेक्नोलॉजी से मुतालिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर ममलकत का कहना था कि हमारी पहली तरजीह दिफा को मजबूत बनाना है और इस सिलसिले में किसी किस्म का समझौता नहीं किया जा सकता। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल तरक्की के लिए होना चाहिए और तरक्की का अमल इंसानियत की फलाह के लिए होना चाहिए, ना कि तबाही के लिए। उन्होंने कहा कि दुनिया काबिल तजदीद तवानाई की तरफ जा रही है, हमें भी इस सिलसिले में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि दुनिया में माशी लिहाज से मजबूत ममालिक ही बात कर सकते हैं और उनकी बात सुनी जाती है। पाकिस्तान को माशी तौर पर खुद इन्हिसारी और इस्तेहकाम की मंजिल की जानिब ले जाने के लिए ठोस इकदामात किए जा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन का कहना है कि पाकिस्तान टेलीविजन ने 4 अरब रुपए का रेवेन्यू टारगेट हासिल किया है। ये पीटीवी की तारीख का सबसे बड़ा रेवेन्यू है। अपने ट्वीट में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पीटीवी जब हमें मिला तो मुकम्मल दिवालिया था। इस मुख्तसर अरसे में 2 चैनल्स डिजिटलाइज किए और पीटीवी का बिजनेस मॉडल दिया। उन्होंने कहा कि आज पीटीवी उन इदारों में शामिल है जो मुनाफा बख्श हैं। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि 22 प्रेस क्लब्स इस साल डिजिटल स्टूडियो और लैब्स के लिए मुंतखब किए गए हैं। उन्होंने कहा कि इन प्रेस क्लब्स को जदीद स्टूडियो और सामान मिलेगा, जिससे मकामी सहाफ़ी डिजिटल सहाफ़त के जदीद रमूज इस्तेमाल कर पाएंगे। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि स्कीम में फर्नीचर और साउंड सिस्टम भी अपग्रेड किए जाएंगे। और नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए दायर रेफरेंस पर समाअत आज फिर हो रही है।
چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے اس اہم خبر کے حوالے سے بتاتے چلیں کہ چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے. سپریم کورٹ میں آئین کے آرٹیکل 63A کے اوپر صدارتی ریفرنس کے اوپر سماعت اس وقت جاری ہے اور اس کے اندر اٹارنی جنرل اپنے دلائل مکمل کر چکے ہیں. آج دوسرا دن ہے اس کے اوپر سماعت جاری ہے. اس حوالے سے ہم نے آپ کو کل بھی آگاہ کیا تھا اور اس کے حوالے سے مزید تفصیلات سے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کے روبرو صدارتی ریفرنس کی سماعت آرٹیکل 63A سے متعلق اٹارنی جنرل کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں اور یہ سماعت فی الحال جاری ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ میں آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے دائر ریفرنس پر سماعت آج پھر ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈائریکٹوریٹ جنرل آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کی جانب سے میں آپ تمام مہمانان گرامی کو ای پاسپورٹ کی افتتاحی تقریب میں خوش آمدید کہتی ہوں. خواتین و حضرات، ہماری آج کی اس پروقار تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان صاحب ہیں. سر، تقریب کے لیے وقت دینے کا بہت شکریہ. سر، آپ کی اجازت سے ہم اس تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرنا چاہیں گے. اجازت ہے سر؟ شکریہ. اس کے لیے میں دعوت دوں گی قاری حافظ اختر سعید کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العظیم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. زمانے کی قسم، بے شک آدمی ضرور نقصان میں ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق بات کی تاکید کی اور ایک دوسرے کو مصیبت میں صبر کرنے کی وصیت کی. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاک اللہ. ڈائریکٹوریٹ جنرل آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹس پچھلی 7 دہائیوں سے اپنے ہم وطن پاکستانیوں اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو سفری دستاویزات فراہم کر رہا ہے. خواتین و حضرات، بین الاقوامی تقاضوں کے پیش نظر مینول پاسپورٹ سے مشین ریڈیبل پاسپورٹ اور اب ای پاسپورٹ کا اجرا پبلک سروس ڈیلیوری کی جانب ایک اہم قدم ہے.
अब मैं दावत दूंगी डायरेक्टरेट जनरल ऑफ इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट्स जनाब इस्लाम ज़ेब साहब को कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएं और ई पासपोर्ट के मुतालिक तफसीलात से आगाह करें। बहुत शुक्रिया आपकी इजाज़त से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब, मोहतरम वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद साहब, मोहतरम सेक्रेटरी दाखिला जनाब यूसुफ नसीम खोकर साहब, तकरीब में तशरीफ़ लाए हुए इदारों के सरबराहान, सीनियर अफसरान, कॉलीग्स और दीगर मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम। मैं अगले 5 से 6 मिनट में ई पासपोर्ट प्रोजेक्ट के हवाले से नुमाया तफसीलात से आपको आगाह करूँगा। आपकी खिदमत में ये तफसीलात मैं इस तरतीब से फराहम करूँगा। पाकिस्तानी ई पासपोर्ट का जो इर्तिकाई अमल है ये पिछले 7 दहाइयों से, इसके बारे में कुछ बात करूँगा। प्रोजेक्ट डिटेल्स, कुछ नुमाया खसूसियात जो ई पासपोर्ट की हैं और किस तरह से हम इसको रोल आउट करेंगे अपने पासपोर्ट को। नेक्स्ट प्लीज़। ये सर 1947 से लेकर 2004 तक तकरीबन 8 अपग्रेडेशन हो चुकी हैं पासपोर्ट की, और ये 9वीं अपग्रेडेशन है जो 2022 में आपके विजन के मुताबिक इसकी क्रेडिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए, इन्हांस करने के लिए इसमें बहुत नुमाया इसमें फीचर्स ऐड किए गए हैं जिसको मैं आगे बताऊंगा इस पर। नेक्स्ट प्लीज़। ये सब प्रोजेक्ट डिटेल्स हैं। इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट थी 679 मिलियन। कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हुआ था दिसंबर 2017 में और फाइनली अब हमने कल्मिनेट किया और इसकी आज लॉन्चिंग है इंशाल्लाह ताला। नेक्स्ट प्लीज़। सर इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन वो इदारा है जो ये ट्रैवल डॉक्यूमेंट वो इसको रेगुलेट करता है, तमाम इसके जो ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स हैं। हमारा जो ये ई पासपोर्ट है ये फुली कंप्लाइंट है विद इंटरनेशनल सिविल ऑर्गेनाइजेशन के जो फीचर्स हैं। इसमें हमने कोई 29 फॉरेंसिक सिक्योरिटी फीचर्स ऐड किए हैं। इसमें जो ये आइडेंटिटी फ्रॉड्स होते हैं हमारे सिटीजन्स ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, ये इसमें बिल्कुल फुल प्रूफ इसमें मेकैनिज़म है। फास्ट, सिक्योर और एक कॉन्टैक्टलेस ई गेट्स अभी लग गए हैं सर सारे एयरपोर्ट्स पे, जहाँ पे आपको इमिग्रेशन चेक पोस्ट से नहीं गुजरना पड़ेगा बल्कि ई गेट से आप उसको सिर्फ टच करेंगे एंड देन यू कैन गो थ्रू, सो इट्स फास्ट। इसका जो रीडेबल चिप्स इसमें लगी होती हैं, पॉलीकार्बोनेट पे एक पेज होता है जिसमें एक डेटा चिप होती है जिसकी वेरिफिकेशन रियल टाइम होती है और बहुत जल्दी से वेरिफिकेशन हो जाती है वहाँ पर ई गेट्स पे। ये जो हमारा आपका विजन था सर कि हम अपनी पासपोर्ट की क्रेडिबिलिटी को हम इंक्रीज़ करेंगे, इन्हांस करेंगे, तो एक बहुत बड़ा स्टेप है उसकी तरफ। नेक्स्ट प्लीज़। रोल आउट स्ट्रेटजी सर हमने इसकी प्लान की है। अभी हमने जो प्रोडक्शन कैपेसिटी इंस्टॉल की है वो तकरीबन 1/4 है हमारे पास जो हमारा टोटल केस लोड है, तो हम इसको तकरीबन 2 साल के अरसे में ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में ऑर्डनरी पासपोर्ट और तमाम जो हमारी 3 कैटेगरीज ऑफ पासपोर्ट है उस पर रोल आउट करेंगे। फर्स्ट फेज़ में हम सिर्फ डिप्लोमेटिक और ऑफिशियल कैटेगरीज को लॉन्च करेंगे। सेकंड फेज़ में हम ऑर्डनरी पासपोर्ट सिर्फ इस्लामाबाद में लॉन्च करेंगे। थर्ड फेज़ में हम 6 सिटीज़ को, और फाइनल फेज़ में इसको ऑल ओवर द कंट्री हम इसमें लॉन्च करेंगे। इसका जो प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट है फॉर एडिशनल जो हम प्रोडक्शन कैपेसिटी इसमें ऐड करेंगे उसके लिए तकरीबन 2 अरब रुपए का PC1 हमने सबमिट कर दिया है। जब जैसे ये अप्रूव होगा तो उसके बाद हम इसकी अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को हम फर्दर इन्हांस करेंगे। ये सर थी तमाम तर तफसीलात। इसके बाद मैं सादिया को गुजारिश करूँ कि फर्दर तकरीब के लिए। शुक्रिया सर। अब मैं दावत दूंगी वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद अहमद साहब को कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएं और ई पासपोर्ट के इजरा पर अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू प्राइम मिनिस्टर साहब। मैं मुख्तसर तरीन स्पीकर होता हूँ जब आप मौजूद होते हैं, वरना मैं सबसे लंबा स्पीकर हूँ। ई पासपोर्ट का आपकी हिदायत पर इजरा हुआ है। 191 मुल्कों में आपकी हदायत पर ऑनलाइन वीज़ा किया है, कोई वीज़ा पेंडिंग नहीं है। इसका क्रेडिट इमरान खान को जाता है। तमाम करप्शन ख़त्म की है। और सबसे बड़ी बात, वरासत का सर्टिफिकेट का आपको क्रेडिट जाता है कि ये जो रोज़ अदालतों में झगड़े होते थे, नादरा ने इसमें काम किया और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने इसका इजरा किया जी। 88 हमने आपकी क़यादत में नए नादरा सेंटर खोले हैं और इसके अलावा हमने ड्रोन सर्विस शुरू की है और हमने बहुत सारी टेररिस्ट एक्टिविटियों को इस्लामाबाद में इस महीने में रोका है। इन ड्रोन्स के ज़रिए भी हमें बड़ी मदद मिली है। प्राइम मिनिस्टर साहब, आपकी हिदायत में 24 घंटे में पासपोर्ट का इजरा शुरू किया है। गरीब लोग धक्के खाते थे
میں نے آپ کی ہدایت پر 5 سال کا پاسپورٹ 10 سال کا کیا انہی پیسوں میں، کیونکہ وزیر اعظم صاحب مزدور جاتا ہے بیچارہ، اس کو پتہ ہی نہیں لگتا، محنت میں 5 سال پورے ہو جاتے ہیں، وہ پھر ادھر آتا ہے، پھر یہ ساری فیملی کو یہاں خوار ہونا پڑتا ہے. سو میں نے کہا کہ اس مصیبت سے جان چھڑاؤ، سو اس کو 5 سال کا اسی پیسوں پہ 10 سال کا کر دیا، تاکہ 10 سال تک مزدور تسلی سے دبئی میں، سعودی عرب جہاں بیٹھنا پڑے. چاہے وہ جدید ترین فرینزک لیب بن رہی ہے انشاءاللہ تعالی، اللہ کو منظور ہوا. ہمارا خیال تھا کہ انہی 1-2 دنوں میں تمام تحصیل ہیڈ کوارٹروں میں نادرہ سینٹر کھول دیے ہیں. بلوچستان اور فاٹا میں پرائم منسٹر صاحب بڑا مسئلہ تھا، وہاں میں نے لوکلی تمام لیڈیز کو کہا کہ اپوائنٹ کیا جائے، تمام لیڈیز کو کنٹرول دے دیا ہے، تاکہ وہ بیچاری پردہ دار خواتین ہیں، سو وہ خود ہی اپنا شناختی کارڈ بنائیں، خود ہی وین، ساری گاڑیاں دے دی ہیں ان کو، تاکہ گاڑیاں جو ہیں ان کو وہ نادرہ کے سرٹیفکیٹ دے دیے جائیں. 300 پارکوں کو آپ پارک کے بڑے آپ گرینری کے آپ کی ہدایت ہیں. سو اسلام آباد میں یہ میرے عرصے کے دوران سال سوا سال میں 300 پارک سارے ہم نے نئے بنائے ہیں، اس کو رینوویٹ کیا ہے. اسلام آباد میں خواتین کے بازار لگا رہے ہیں، خواتین کو امپاور کر رہے ہیں، اور میں نے سی ڈی اے کو کہا کہ ان سے کم پیسے لیے جائیں. 10 رمضان بازار جو ہے جی غریب لوگوں کے لیے، اور میں خود اس کو وزٹ کروں گا انشاءاللہ. اور آپ انشاءاللہ مقدر کے سکندر ہیں خان صاحب، اور یہ چھوٹے چھوٹے بکنے والے لوگ، سیاسی کیڑے مکوڑے، گندی نالیوں کی اینٹیں جو پیسے لے کے اپنے ضمیر کو بیچتی ہیں اور پاکستان جیسے تاج محل کو داغدار کرتی ہیں، یہ انشاءاللہ تعالی ان کی سوچ جو مرضی ہو، عوام کی ووٹ اور عوام کی سوچ آپ کے ساتھ ہے. وزیر اعظم صاحب انہوں نے صدام کا مال کھایا، انہوں نے پرائم منسٹر صاحب قذافی کا مال کھایا. میں جاتا رہا ڈیل کرانے کے لیے قذافی کے ساتھ، میں جاتا رہا پرائم منسٹر صاحب، اور آپ نے مجھے مشاورت میں نہیں رکھا. 2-4 تھیلے مجھے بھی ٹرک دے دیتے پیسوں کے، تو یہ بات ہی یہاں تک نہ پہنچتی، یہ بات ہی ختم ہو جاتی. مال ان کی کمزوری ہے، دے آر ناٹ وٹ دے آر. یہ جو ہیں، یہ دیکھیں، یہ شریف خاندان میمو گیٹ میں کالا کوٹ لگا کے پیش ہو گیا آصف زرداری کے خلاف. جب وہ آیا تو خود ہی پیش ہو گیا، پتہ نہیں لا کیا بھی ہوا کہ نہیں کیا ہوا، ساری عمر نقل مارنے والے یہ لوگ ہیں. اسامہ بن لادن کا مال انہوں نے کھایا پرائم منسٹر صاحب، اسامہ بن لادن کو بھی انہوں نے معاف نہیں کیا. جو وہ پچھلی دفعہ گئے اس ساری حقیقت سے بھاگے، وہ میں واقف ہوں. کس طرح کنگ عبداللہ کے ذریعے انہوں نے پریشر ڈالا فوج پہ اور فوج کو مجبور کیا، حالانکہ فوج نہیں چاہتی تھی کہ یہ سعودی عرب جائیں. پھر یہی ڈرامہ صحت کا ہوا، اٹک میں یہ بیمار ہو گئے، اور آرمی کے میڈیکل بورڈ نے رپورٹ دی کہ ان کا جناب علی ان کی صحت بڑی ناتواں ہے، اور ان کا باہر جانا جو ہے، ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں. ڈان لیگ تو کل کی بات ہے جی، میرے سامنے کی بات ہے. ان کا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ یہ گیٹ نمبر 4 کی جی ایچ کیو کی پیداوار ہے، اور فوجی گملوں سے نکل کے جوان ہوئے. اور گل حمید ان کا پولیٹیکل ایڈوائزر تھا، اللہ اس کو جنت نصیب کرے. اور یہی بلاول ہے جو اس کے خلاف نعرے لگاتا تھا کہ یہ مودی کا یار ہے. اور کس نے کرایا تھا میثاق جمہوریت جب بے نظیر کو اور نواز شریف کو اکٹھا بٹھایا گیا؟ کس نے کرایا تھا؟ ساری دنیا کو معلوم ہے کہ یہ سارا کچھ. اور میں ایک سیاسی ورکر ہوں، آپ کا بھی ورکر ہوں انشاءاللہ، اب زیادہ اچھا ورکر ہوں گا. اقتدار میں تو سارے ورکر ہو جاتے ہیں جی. اور یہ مجھے آپ نے 15ویں وزارت دی ہے، آپ یقین جانیں میری پوری کوشش رہی ہے کہ یہاں عام آدمی کو سہولت ملے. سو آپ کی ہدایت پر ایک ویزے پہ 1.5 لاکھ روپے اور 70 ہزار روپیہ کرپشن تھی. آپ گھر سے بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا ساری کرپشن کو، لائسنس کے اجرا میں ابھی وہ فائل گئی ہوئی ہے، اس کو بھی ہم نے بالکل نیٹ اینڈ کلین بنایا ہے. اور لاسٹلی، کیونکہ میں بہت ساری تحریکوں سے واقف ہوں پرائم منسٹر صاحب، 1977 میں جب حل کا انتخابی نشان تھا، میں قید ہو گیا کڑیاں والا میں، تو میں سب سے مقبول سپیکر تھا، میرے بغیر کوئی جلسہ نہیں کر سکتا. پہلی دفعہ میں نے پرائیویٹ پلین دیکھا، یہ ایم این اے مجھے زبردستی لے جاتے تھے بٹھا کے، مجھے 4-5 جگہ سے صوبوں میں کھڑا کیا گیا. وہ کہتے تھے ہمیں شیخ رشید چاہیے،
ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے, حل کے نشان پہ ہمیں نیچے شیخ رشید چاہیے. سو میں 2 حلقوں کی سیاست کرنے والا سیاسی ورکر ہوں. اجمل قصاب کا پتہ انڈیا کو انہوں نے دیا. انہوں نے انڈیا کو پتہ بتایا کہ اجمل قصاب جو ہے, انہوں نے جو فرید کوٹ کا ایڈریس ہے وہ نواز شریف نے دیا. اگر یہ بات غلط ثابت ہو تو جو چور کی سزا وہ میری سزا ہے. پرائم منسٹر صاحب ڈٹے رہنا. میں تو آپ کو بہت عرض کرتا رہتا ہوں, میں اپنی گزارشات آپ کی مہربانی ہے. واقعی میں ایک سارا آصف زرداری بھی رات کو کہہ رہا تھا کہ میں واقعی میں عمران خان صاحب 1 سیٹ کا لیڈر ہوں. ساری زندگی میں نے یہ 2 اور 1 سیٹ کی سیاست کی ہے, لیکن مجھے فخر ہے کہ میں نے عمران خان کے ساتھ سیاست کی ہے. اور قوم کے ایک جو اللہ نے اس وقت آپ کو مقبولیت دی ہے, یہ الیکشن کے وقت بھی آپ کے حالات ایسے نہیں تھے. یہ سب چل کے آئیں گے واپس آپ کے پاس, پر ان کو ٹھڈا مارنا. آپ معاف کر دیتے ہیں, معاف کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ سارے لوگ تھوڑے عرصے کی بات ہے, تھوڑے عرصے کی بات ہے. میں تو پہلے آپ سے کہتا تھا اسمبلیاں کہیں کر دیں, الیکشن میں جائیں. میں آپ سے عرض کرتا تھا کہ یہاں لگائیں گورنر راج. میں آپ سے عرض کرتا تھا لیکن آپ کو پی ٹی آئی سے میرا کوئی تعلق نہیں عمران خان صاحب, میرا تعلق آپ کی ذات سے ہے, جیتے اور مرتے تک. میں آپ کے ساتھ پیرا دوں گا. سیاست میں کرتا ہوں نہیں کرتا, لیکن عمران خان کے ساتھ میں چٹان کی طرح دیوار کے ساتھ کھڑا ہوں. اور گزارش یہ کرنی ہے کہ ہمارے ایف آئی اے اور دوسری پولیس والوں کی بہت تنخواہیں ہیں. اسلام آباد کی پولیس میں ہم بجٹ میں اضافے کی درخواست بھیج رہے ہیں. اللہ آپ کو فتح دے. تو اسلام آباد کی پولیس کی تنخواہ بنانی ہے. اور میں نے لاسٹ پرائم منسٹر صاحب کبھی کوئی 5 روپے بھی نہیں خرچ کیے. 50 سال کی سیاست میں میری 15ویں وزارت ہے. نہ میں نے سڑک بنائی ہے, نہ میں نے سیوریج کیا ہے, نہ میں نے ٹیوب ویل لگوایا ہے. ایک ہی زندگی میں میری آپ سے اللہ آپ کو زندگی دے, ترقی دے, فتح دے. نالا لئی کا مسئلہ ہے, بس اس پہ مہربانی کرنی ہے انشاءاللہ. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو. آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. جہاں پہلے کھڑے تھے پرائم منسٹر صاحب, اس سے دگنے زیادہ کھڑے ہیں. پہلے کبھی آپ کے پاس نہیں آئے بلا وجہ. جب تک رولز مجھے زبانی یاد ہیں, مجھے رولز اینڈ پروسیجر زبانی یاد ہے, میں کبھی پرائم منسٹر ہاؤس نہیں آیا. حالانکہ کئی دفعہ آپ نے کہا, میں نے کہا سر میں نے رولز پڑھے ہیں کہ ایم ایس آپ کو کال کرے, پرنسپل سیکرٹری آپ کو کال کرے, آپ پی ایم ہاؤس آئیں. سو میں اپنی عزت اور آپ کی عزت کے لیے نہیں آیا. اب آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. ریل میں, سفر میں, طوفان میں, رات میں, جوش, ولولے, ہمت, توانائی, جتنی اس عمر میں میری پاس طاقت رہ گئی ہے, یہ اللہ کے بعد عمران خان کے لیے. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, یہ لانچ کریں. اور سر پھر میں آپ کو پاسپورٹ بھی پیش کرتا ہوں. بیٹے مجھے پتہ نہیں کیسے ہوتا ہے. میں آپ کو پاسپورٹ اب میں دعوت دیتا ہوں پاکستان کے اس کپتان کو جو صرف کھیل کی میدان کا کپتان نہیں ہے, بلکہ آج پاکستان کے لوگوں کے دلوں پہ راج کرتا ہے. اور وہ بکاؤ مال اور وہ خرید و فروخت کرنے والے اور حرام کی کمائی ہوئی اس ملک کی دولت, جن کے چہروں کو قوم دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے, جن کی نفرت کے خلاف لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیے ہیں, اسی عظیم انسان کو میں کال کرتا ہوں آئیں اور خطاب کریں. جناب عمران خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ شیخ صاحب. میں آیا تو آج ای پاسپورٹ کی انوگریشن پہ تھا, لیکن بڑھیا اور بھی آپ نے باتیں کر دی. میں سب سے پہلے ٹیکنالوجی کی بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, دنیا میں ٹیکنالوجی نے جو سب سے بڑا کام کیا ہے, لوگوں کی زندگیاں آسان کی ہے. اور سیکنڈ جو سب سے بڑا کام کیا ہے کہ جو کیپیسٹی تھی آفیشلز کی کرپشن کرنے کی,
وہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے وہ کیپیسٹی ختم ہو گئی ہے. جتنی بھی آپ ایکسپیریمنٹ کریں, اپنے تجربے سے دیکھیں, تو آج سے 22 سال پہلے شوکت خانم نے ہم نے پیپر لیس اپنا سارا سسٹم کر دیا تھا, اور ساری ہم نے ٹیکنالوجی کی وجہ سے سب کچھ, کوئی گنجائش نہیں رکھی کہ پرچیاں چلیں یا کچھ چلیں جس کی وجہ سے بڑی لیول پہ کرپشن ہوتی تھی. اور اتنا زیادہ فرق پڑا ہاسپٹل پہ کہ ایک دم جیسی آپ نے پیپر لیس ہاسپٹلس کے سسٹم کیے, کرپشن بھی چھوٹی موٹی جو دوائیوں کے اندر پرچیوں پہ ہوتی تھی وہ ختم ہو گئی, ٹرانسپیرنسی آ گئی. اگر کوئی بھی غلطی ہوتی تھی تو وہ 2 منٹ کے اوپر پکڑی جاتی تھی. تو میں نے تب سے سوچا تھا کہ پاکستان کے اندر یہ جو پیٹی کرپشن ہے, دیکھیں 2 قسم کی کرپشن ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے بڑے پیمانے میں, مثلا بڑے بڑے کانٹریکٹس کے اوپر کرپشن کی جاتی ہے. مثلا نیشنل ہائی وے اتھارٹی, اس پہ جو کرپشن کی گئی ہے وہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے, جو ملک کو نقصان پہنچاتی ہے. کہ اگر 2013 کے کانٹریکٹس جو نیشنل NHA کے کانٹریکٹ سڑکوں پہ دے رہے تھے, اور 2021 میں 23 کروڑ فی کلومیٹر کم پہ دے رہے تھے, تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کتنا زیادہ مارجن تھا جس کے اوپر پیسہ بن رہا تھا فی کلومیٹر. اور ہم نے جب وہ کیلکولیٹ کیا جتنی سڑکیں بنائی گئی, تو 1000 ارب روپے کی اس کے اوپر سائفن آف کیا گیا تھا, پیسہ سڑکوں سے نکالا گیا تھا, لوگوں کی جیبوں میں گیا تھا. تو یہ ساری چیزیں جیسی آپ ای ٹینڈرنگ کرتے ہیں, جتنی آپ ٹیکنالوجی کا استعمال کریں گے, یہ کرپشن نیچے آ جائے گی ملک میں. تو مجھے اس کی سب سے زیادہ خوشی یہ ہے کہ جو عام ہمارا اس ملک کا جو مزدور, جو سب سے بڑا اثاثہ ہے, جو جا کے باہر محنت کرتا ہے, 12 گھنٹے کام کرتا ہے, اپنی سیونگز پاکستان بھیجتا ہے, اور اس کے اوپر یعنی ریکارڈ ریمیٹنسز آئی ہیں پاکستان میں. 31 ارب ڈالر کی ریمیٹنسز آئی ہیں, جس کی وجہ سے اللہ کا کرم ہے کہ ہم ان مشکل حالات میں, جب تیل کی قیمتیں آسمانوں پہ چلی گئی ہیں اور ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس ہے وہ افیکٹ ہوا ہے اس کی وجہ سے, کیونکہ جب تیل اتنا اوپر چلا جائے ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں, امپورٹس مہنگی ہو جاتی ہیں. تو یہ ہمارے بیرون ملک پاکستانی محنت کش لوگ ہیں جن کی پیسے کی وجہ سے آج ہماری اکانومی سسٹینیبل ہے. تو ان کے لیے جتنی بھی ہم آسانیاں پیدا کریں, ملک کا ہی فائدہ ہے, انسانیت کا بھی فائدہ ہے, کیونکہ وہ غریب ترین لوگ ہوتے ہیں. جس طرح میں نے کہا 12 گھنٹے کام کرتے ہیں, پیسے سیو کرتے ہیں, گھر بھیجتے ہیں, اور میں نے بڑی مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. ایئرپورٹ کے اوپر بیچارے پھنس جاتے ہیں, پھر جا کے جدھر وہ آفیسز میں جاتے ہیں بیچارے دھکے کھاتے پھرتے ہیں. تو یہ جو شیخ صاحب انٹیریئر منسٹری کو میں آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور نادرا کو بھی, کہ آپ نے یہ مل کے یہ جو ای پاسپورٹ بنایا, اور یعنی آپ نے اپڈیٹ کر دیا ہے پاکستان کی بھی, یہ جو سسٹمز ماڈرن کر دیے کہ اب کوئی کیوز نہیں کرنے پڑیں گے. جس کے پاس ای پاسپورٹ ہوگا وہ سیدھا گیٹ سے نکل جائے گا بیچ میں. تو یہ جو ایئرپورٹس کے اندر مسئلے آتے ہیں, اور خاص طور پہ عام لوگوں کو, وہ بھی چلے جائیں گے. سیکیور بھی ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ اس میں سیکیورٹی چیکس ہیں, پاسپورٹ سیکیور بھی ہو جائے گا. اور یہ جو مجھے اس سے بھی زیادہ خوشی یہ ہے کہ ٹورزم میں یہ بڑا فائدہ پہنچائے گا. دیکھیں پاکستان کا جو فیوچر ہے نا, اس پہ ٹورزم بہت بڑا رول پلے کرے گی. ہمارا اس وقت مسئلہ ہے کہ جیسے جیسے ہماری ایکسپورٹس اوپر جا رہی ہیں, لیکن ابھی بھی ہماری امپورٹس اس سے بہت زیادہ ہیں. تو وہ جو گیپ ہے, ٹریڈ گیپ جسے کہتے ہیں, وہ ہمیں جب تک ہماری ایکسپورٹس کی کیپیسٹی بڑھتی نہیں جاتی کہ ہم ایکسپورٹس اپنی امپورٹ سے آگے لے جائیں, تب تک یہ جو گیپ فل ہو سکتا ہے. ایک تو ریمیٹنسز سے اوورسیز پاکستانی کرتے ہیں, دوسرا ٹورزم. پاکستان ایک وہ ملک ہے جس کو اللہ نے اس طرح کی ویرائٹی دی ہے کہ ہم ہر قسم کی ٹورزم اٹریکٹ کر سکتے ہیں.
لیکن ہم نے کبھی توجہ نہیں دی ٹورزم کے اوپر، اور ٹورسٹ کے لیے آسانیاں نہیں پیدا کی. ہم نے ریزورٹس کے اوپر کبھی سوچا نہیں. ہم نے ٹورزم کو ابھی انڈسٹری بنایا ہے، اس کو پہلے انڈسٹری بنانا چاہیے تھا، اور انسینٹیوائز کرنا چاہیے تھا کہ باہر سے آئے لوگ انویسٹ کریں ریزورٹس کے اوپر. اصل میں ٹورزم صرف ایک ٹورسٹ آ جاتا ہے ملک میں، اس سے فائدہ نہیں ہوتا. ٹورسٹ ملک کے اندر آ کے جب پیسہ خرچ کرتا ہے تو ملک کو فائدہ ہوتا ہے. اس کے لیے ریزورٹس چاہیے، اس کے لیے ہم نے کبھی ان کو انسینٹیوائز نہیں کیا. ہم نے بہت بڑی ایک کام کیا ہے کہ ہم نے اسکردو کو انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا دیا. اس کا مطلب یہ کہ ڈائریکٹلی لوگ اب اسکردو آ سکیں گے، نہیں تو وہ آ کے بیچارے یہاں پھنستے تھے کہ موسم خراب ہوا ادھر اسلام آباد میں. لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ اگر مثلا میری 2 ہفتے کی چھٹیاں ہیں، اب میں 2-3 دن یا اسلام آباد میں انتظار نہیں کر سکتا کہ فلائٹ آئے تو میں اسکردو جاؤں. تو یہ جو اب ہم سٹیپس لے رہے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ای پاسپورٹ کو ٹورسٹ آتا ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور اس سے بہت آسانیاں پیدا ہوں گی. تو یہ جو ہماری انشاءاللہ ٹورسٹ انڈسٹری کو جو چیزیں انسینٹیوائز کرتی ہیں، جس میں ایک ای پاسپورٹ بھی ہے، اس سے یہ ہوگا کہ اس ملک کا آگے جا کے جو پورا پوٹینشیل ہے، جو ہم ابھی تک اس کا پوٹینشیل کے قریب بھی نہیں پہنچ سکے، یہ اللہ کی اس نے ہمیں یہ تحفہ دیا ملک کہ اس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ کدھر سے کدھر پہنچ سکتا ہے اور یہ ملک کتنا خوشحال ہو سکتا ہے. آخر میں شیخ صاحب آپ نے بات کی یہ جو پولیٹیکل کرائسس ہے. دیکھیں یہ پولیٹیکل کرائسس تو ملکوں میں آتے رہتے ہیں، کوئی نئی چیز نہیں ہے. پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے اندر کرائسس آتا رہتا ہے. کبھی مثلا لوگوں کو اپنی پارٹی کے اندر کانفیڈنس چلا جاتا ہے. نو کانفیڈنس ووٹ ایک جائز جمہوری طریقہ ہے. اس کرائسس کا یہ ہے ایک فورن امپورٹڈ کرائسس. یہ ایک باہر سے سازش ہے پاکستان کے خلاف، اور یہ سازش تب سے ہوئی جب سے وہ لوگ جو باہر سے پاکستان کو ایک ٹیلی فون کال کے اوپر کنٹرول کرتے تھے، ایک ٹیلی فون کال پہ ہمارے سے چیزیں منواتے تھے ہمارے نیشنل انٹرسٹ کے خلاف، وہ لوگ برداشت نہیں، ان کو عادت نہیں ہے کہ پاکستان میں کوئی ایسی لیڈرشپ ہو جو اپنے ملک کے انٹرسٹ کے لیے فیصلے کرے، کسی اور ملک کے انٹرسٹ کے لیے اپنے ملک کے لوگوں کے مفادات قربان نہ کرے. جو وار آن ٹیرر میں آپ کے سامنے ہوا ہے کہ تباہی ہوگی پاکستان کی. کوئی ایک مجھے بتا دے کہ اس جنگ میں شرکت کر کے ہمیں کیا فائدہ ہوا؟ صرف نقصان ہی نقصان ہوا ہمارے معاشرے کے اندر. جو بیچارے، اور خیر میں تو کتنے ہسپتال گیا، لوگ بیچارے کسی کی ٹانگیں نہیں ہیں، بازیں نہیں ہیں، کوئی پیرالائز ہو گئے جو بچے تھے. یہ بومب اٹیکس جو ہوئے تھے 80,000 لوگ ہمارے مر گئے. لیکن جو قبائلی علاقے کے لوگوں سے ظلم ہوا ہے، ہم تو دور تھے یہاں، ہمیں تو پتہ نہیں ان سے کیا ہوا ہے. جہاں ڈرون اٹیکس، وہاں جو تباہی مچی، وہاں 35 لاکھ لوگوں نے نقل مکانی کی. زکوٰۃ دینے والے اوور نائٹ زکوٰۃ دینے والے بن گئے. کسی نے نہیں پوچھا کہ یہ کیوں ہوا. یہ سب کچھ ہر چیز کی پوسٹ مارٹم ہوتی ہے، اس لیے کہ ہم نے اپنے ملک کے انٹرسٹ کو قربان کیا کسی اور ملک کے کو فائدہ پہنچانے کے لیے، جس نے اپریشیٹ بھی نہیں کیا. تو اس لیے عادت نہیں ہے ان کو، باہر کے لوگوں کو عادت نہیں ہے کہ پاکستان میں ایسی لیڈرشپ ہو جو اپنے ملک کے مفادات کو آگے رکھے. انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی کا مطلب ہوتا ہے ایک فارن پالیسی جو اپنے ملک کی انٹرسٹ کو آگے رکھتی ہے. تو یہ جو سازش ہے، یہ انشاءاللہ میں نے مینشن کیا کہ میرے پاس ڈاکیومنٹ ہے. وہ آج ڈاکیومنٹ میں سینئر جرنلسٹ کو اب دکھاؤں گا. لوگ سمجھتے ہیں نا جی کہ کوئی ڈرامہ ہو رہا ہے. یہ ڈرامہ نہیں ہو رہا. ہم صرف یہ دیکھ رہے تھے کہ ہم اپنے ملک کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ہم وہ پوری طرح لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ وہ کن ممالک یا یعنی کون سے لوگ تھے باہر جنہوں نے ہمیں یہ جو دھمکی دی ہے. لیکن کیونکہ اس کو شک کیا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان کو اس طرح
اب اپنی حکومت بچانے کے لیے اس طرح کر رہا ہے. اس لیے میں نے آج فیصلہ کیا میں ٹاپ پاکستان کے صحافیوں کے ساتھ وہ شیئر کروں گا. میں یہ جو لوگ انجانے میں سازش کا حصہ ہیں, ان کو نہیں پتا کہ وہ کتنی بڑی سازش کا حصہ ہے, ان میں سے جو ہماری ایلائڈ پارٹیز ہیں ان میں سے ایک ایک کو بلواؤں گا, ایک آدمی نمائندے کو بلواؤں گا, ان سے شیئر کروں گا, بتاؤں گا کہ یہ ڈاکیومنٹ ریل ہے. اور میں یہ جو کہہ رہا ہوں نا لوگوں کو کہ بہت بڑی سازش ہے, یہ جتنی میں کہہ رہا ہوں اس سے زیادہ سازش ہے, اور وہ ڈاکیومنٹ کے اندر واضح ہے. تو شیخ صاحب آج میں ان سب کو دکھاؤں گا تاکہ لوگوں نے جو فیصلہ کرنا کرے, لیکن کم از کم فیصلہ کرتے وقت یہ سوچ لیں کہ جو بھی آپ فیصلہ کریں گے کہیں آپ ایک بہت بڑی انٹرنیشنل سازش جو پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے اس کا حصہ نہ بن جائے. شکریہ. وزیراعظم عمران خان خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کے باعث لوگوں کی زندگیاں آسان ہوئیں. ای پاسپورٹ پاکستانیوں کے لیے بڑی سہولت ہے. ای پاسپورٹ میں سیکیورٹی فیچرز ہیں جس سے سیاحت کو فروغ ملے گا. الیکٹرانک پاسپورٹ سہولت کے اجرا کی اسلام آباد میں تقریب ہو رہی تھی جس میں وزیراعظم عمران خان خطاب کر رہے تھے. خبرنامے کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد. ساتھ رہیے گا. ندیاں پار پار کر کے ٹکڑے چار چار کر کے وہ چلی کہیں دور کہیں. The intelligent 7-seater Glory 580 Pro Imagination. ندیاں پار پار کر کے ٹکڑے چار چار کر کے وہ چلی کہیں دور کہیں. اتنی پرانی ہے میری یہ کہانی کے افسانوں میں بھی نہیں رہی. The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your happiness. ویلکم بیک. ناظرین آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چین میں منعقدہ افغانستان کے ہمسائے ممالک کے تیسرے اجلاس کے موقع پر چینی وزیر خارجہ وانگ یی سے دو طرفہ ملاقات کی. دونوں وزرائے خارجہ نے دو طرفہ اسٹریٹجک اقتصادی سیکیورٹی تعاون, کرونا عالمی وبا, افغانستان میں امن اور استحکام اور باہمی دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا. وزیر خارجہ نے پاکستان کی جانب سے چین کی ون چائنا پالیسی اور چین کے بنیادی مفادات کی حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے پاکستان کی خود مختاری, علاقائی سالمیت, سیاسی استحکام اور سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے مسلسل حمایت پر چین کا شکریہ ادا کیا. دونوں وزرائے خارجہ نے اتفاق کیا کہ سی پیک کے دوسرے مرحلے کے اعلیٰ معیار, صنعتی ترقی, زرعی شعبے میں جدت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی جیسے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کثیر الجہتی شراکت داری کا مظہر ہیں. سیکرٹری خارجہ سہیل محمود اور چین میں تعینات پاکستانی سفیر معین الحق بھی وزیر خارجہ کے ہمراہ ملاقات میں موجود تھے. دورہ چین کے دوران وزیر خارجہ وانگ یی کے ساتھ ملاقات کے بعد ویڈیو پیغام میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہمیں واضح پیغام ملا کہ چین ماضی میں بھی پاکستان کا پراعتماد ساتھی رہا ہے اور مستقبل میں بھی رہے گا. چین نے ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا تحفظ کیا ہے اور آئندہ بھی کرے گا. چین کے وزیر خارجہ سے مجھے واضح پیغام ملا کہ چین ماضی میں بھی پاکستان کا ایک پراعتماد ریلائبل ساتھی رہا ہے اور مستقبل میں بھی رہے گا. چین نے ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا تحفظ کیا ہے. ہمارا رول اوور ہے کمرشل لونز کا, اسے چین کی قیادت نے منظوری جو کہتے ہیں نا آمادگی کا اظہار کر دیا ہے کہ اس کو رول اوور کیا جائے گا. OIC یوکرین میں امن و استحکام کے لیے ڈپلومسی اور ڈائلاگ کو ترجیح دیتی ہے اور پاکستان کی لیڈرشپ میں OIC امن کے کردار کے لیے تیار ہے. OIC کے ممالک ہیں
उनसे मशावरत के बाद इस अमल को आगे बढ़ाया जाएगा और चीन ने अपनी आमादगी का इजहार कर दिया है। हमारी हुकूमत की जो पॉलिसी है बड़ी वाज़ेह है और उन्होंने मुझे ये कहा कि हमारी क़यादत को ये इत्मीनान है कि मौजूदा लीडरशिप का जो मौक़िफ़ है, जो असूली मौक़िफ़ है ग्लोबल इश्यूज़ पर, रीजनल इश्यूज़ पर, हमें और हमारी और हुकूमत पाकिस्तान की बहुत से ग्लोबल और रीजनल इश्यूज़ पर मुकम्मल हम आहंगी है और मुमासलत है। सूबाई वज़रा और अरकान असम्बली ने लाहौर में वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से लाहौर में मुलाकात की। अरकान असम्बली से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि अपोजिशन की मनफी सियासत का नुकसान मुल्क और कौम को हो रहा है। सियासी इंतशार पैदा करने वालों को कौम कभी माफ़ नहीं करेगी। वज़ीर आला ने कहा कि मेरा जीना मरना अपनी पार्टी और अवाम के साथ है। ओहदा आने जाने वाली चीज़ है, जब तक सांस में सांस है वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ खड़ा हूँ और उनका साथ निभाऊंगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म के अवामी खिदमत के एजेंडे की तकमील के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाया जाएगा। वज़ीर आला से मुलाकात करने वालों में सरदार आसिफ नकई, आशिफा रियाज, अख्तर हयात, सलीम सरवर जोड़ा, लियाकत अली, आमिर नवाज चांडियो शामिल थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आमिर बिल मारूफ जलसे ने मुल्क भर में सियासी जलसों की नई तारीख रकम कर दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान की एक कॉल पर मुल्क के कोने कोने से लाखों लोग उमड़ आए। तफसील इस रिपोर्ट में जानिए। हम किसी की गुलामी कबूल नहीं करेंगे। ग्राउंड में जगह नहीं है, दरख्तों पे हम चढ़े हुए थे। पाकिस्तान का इमेज जो है वो बाकी पूरी दुनिया के अंदर बहुत ही अच्छा खान साहब ने प्रेजेंट किया है। मेरी अवाम का लीडर सच्चा है। मेरा उम्र है 75 साल, हम इमरान खान को जिंदाबाद कीजिए। काम कर रहे हैं हमारे मुल्क के लिए, इसकी वजह से हम लोग यहाँ पर आए। दुआएं उनके लिए बहुत सारी, अल्लाह उन्हें कामयाब करे। इमरान खान ऐसा है कि देश मुल्क को बचा सकता है। खान साहब के लिए आए हैं, पाकिस्तान के लिए आए हैं। इमरान खान इस वक्त पासबान है, रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी बना के इस्लामोफोबिया का बिल मंजूर करवा के। इमरान खान जीतेगा, इमरान खान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन कहते हैं कि इदारों की तरक्की के लिए इस्लाहात कर रहे हैं। ठोस इकदाम से पाकिस्तान टेलीविजन रवां साल इश्तहारात की मद में 4 अरब रुपए इकट्ठे कर रहा है। इदारे में टेक्नोलॉजी को भी फरोग दिया जा रहा है। वर्कर खुशहाल होगा तो इदारा खुशहाल होगा। तफसील के लिए देखिए राना शहजाद सलाम की रिपोर्ट। इत्तलात और नशरियात के वफाकी वजीर चौधरी फवाद हुसैन ने PTV न्यूज़ सेंटर इस्लामाबाद के नए न्यूज़ रूम का इफ्तिताह किया। वज़ीर ममलकत इत्तलात फरुख हबीब और सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद, MD PTV आमिर मंजूर और मुतलका हुकाम भी उनके हमरा थे। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि हुकूमत ने PTV को जदीद सहूलियात से आरास्ता करने का वादा पूरा कर दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत अवाम तक इत्तलात की आसान रसाई पर यकीन रखती है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि मुस्तकबिल डिजिटल मीडिया का है। इस साल इंशाअल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन जो है वो 4 अरब रुपया रेवेन्यू, एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू इकट्ठा कर रहा है, जो PTV की तारीख का सबसे बड़ा रेवेन्यू है। इसमें एक बड़ी वजह यह भी है कि हमने पूरी कोशिश की है कि जो अपॉइंटमेंट्स हैं उनको मेरिट पे रखा जाए। हमारी ख्वाहिश ये थी कि अब टेक्नोलॉजिकली PTV जो है वो एडवांस हो। और मुझे बड़ी खुशी है कि इस दफ़ा मैंने 2018 में ये शुरू किया था और अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टेंट में आके हमने अपने 2 चैनल जो हैं उनको हम डिजिटल कर पाए हैं। PTV का जो वर्कर है वो तब खुशहाल होगा जब इदारा खुशहाल होगा। वज़ीर ममलकत इत्तलात फरुख हबीब ने कहा कि PTV की बेहतरी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वर्कर्स की तरक्कियों के मसाइल को हल किया जाएगा। जिस शाख के ऊपर हम बैठे हुए हैं उस शाख की खैर मांगनी चाहिए। अगर उस शाख को हम काटने लग जाएंगे तो हम सारे नीचे गिर जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि PTV
फाइनेंशियली मजबूत होगा तो वो रिसोर्सेज आपके ऊपर ही खर्च होंगे, आपकी बेहतरी के ऊपर ही खर्च होंगे, और इंशाल्लाह इसी तरह मिल के हम इदारे की बेहतरी के लिए काम करेंगे। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन, वज़ीर मुमलकत इत्तलात फर्रुख हबीब, वफाकी सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद ने PTV न्यूज और PTV वर्ल्ड के मुख्तलिफ शोबों का दौरा भी किया। वज़ीर इत्तलात ने PTV अमले से मसाइल के बारे में दरियाफ्त किया। इस मौके पर MD PTV आमिर मंजूर, CHRO ताहिर मुश्ताक, चीफ न्यूज एंड करंट अफेयर्स नदीम रजा, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर एंड डायरेक्टर करंट अफेयर्स ओन अब्बास शाही, डायरेक्टर न्यूज आरफ शेख और मुतलका हुकाम भी मौजूद थे। MD PTV ने वज़ीर इत्तलात को इदारे की कारकर्दगी के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर इत्तलात को MD PTV की जानिब से सोवीनियर भी पेश किया गया। राना शहदादुस्सलाम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। नाज़रीन, हमारी मुसल्लह अफवाज न सिर्फ दिफाए वतन का फरीज़ा तनदही से अंजाम दे रही हैं, बल्कि आलमी सतह पर भी गिरां माया खिदमत के बायस एक नुमाया मकाम की हामिल है। ऐसे ही एक फ़र्ज की अदायगी के दौरान पाकिस्तान एविएशन यूनिट को UN मिशन के कॉन्गो में एक हादसा पेश आया है। ISPR के मुताबिक अफ्रीकी मुल्क कॉन्गो में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पर पाक फौज का पुमा हेलीकॉप्टर निगरानी मिशन के दौरान गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर पर अमले के 8 अहलकार सवार थे। हादसे में पाक फौज के 6 ऑफिसर्स और जवानों ने जाम शहादत नोश किया। शुहदा में लेफ्टिनेंट कर्नल आसिफ, मेजर साद, मुआविन पायलट मेजर फैजान अली, नायब सूबेदार समीउल्लाह खान, हवलदार मोहम्मद इस्माइल, क्रू चीफ मोहम्मद जमील शामिल हैं। ISPR के मुताबिक पाक एविएशन यूनिट अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन कॉन्गो में 2011 से तैनात है। पाकिस्तान ने हमेशा आलमी बरादरी में जिम्मेदाराना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान UN अमन मिशन में फ़रोग़ अमन में बढ़ चढ़ कर किरदार अदा कर रहा है। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक हमारे अमन दस्तों ने हमेशा चैलेंजिंग टास्क अंजाम दिए। पाकिस्तानी अहलकारों ने लगन के साथ काम करते हुए जानों के नजराने भी पेश किए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने हेलीकॉप्टर हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने अफ़वाज पाकिस्तान की आलमी अमन के लिए खिदमत पर खिराज तहसीन पेश किया। इत्तलात व नशियात के वफाकी वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन और वज़ीर मुमलकत फर्रुख हबीब ने भी हादसे पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि दुनिया के अमन के लिए पाक फौज की कुर्बानियां नाकाबिल फरामोश हैं। बकिया खबरें आप जान सकेंगे इस ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your celebration. अस्सलामुअलैकुम। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं समी इकबाल और बात करते हैं क्रिकेट की। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को पहले वनडे मैच में 88 रन से हराकर 3 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली है। 314 रन के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तानी टीम 225 रन बनाकर आउट हुई। इमाम उल हक की सेंचुरी भी टीम के काम ना आ सकी। सीरीज का दूसरा मैच कल खेला जाएगा। Heads is the call. Tails it is. कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में पाकिस्तान ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया ने 50 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 313 रन बनाए। ओपनर्स आरुन फिंच और ट्रेविस हेड ने टीम को 110 रन का आगाज दिया। Oh, that's over the top again, and that's 4 more. That's just... Oh, that's nicely bowled. They like that. They like that a lot. ट्रेविस हेड ने जारहाना बैटिंग करते हुए वनडे करियर की दूसरी सेंचुरी स्कोर की। उन्होंने 70 गेंदों पर सेंचुरी बनाई, जो किसी भी ऑस्ट्रेलियन की पाकिस्तान के खिलाफ तेज तरीन सेंचुरी है। In the air as well. That has been a scintillating 100 by Travis Head. ट्रेविस हेड ने 3 छक्के और 12 चौके लगाते हुए 101 रन की इनिंग्स खेली। Straight down his throat. बेन मैकडर्मिट ने भी निस्फ सेंचुरी स्कोर की। Slightly short. Couldn't get right underneath it, but has he found the boundary? Continues down the ground, going high. There's a man there. Is it going to be taken? Oh, it is. पाकिस्तान की तरफ से जाहिद महमूद और हारिस रऊफ ने 2-2 विकेटें हासिल की। 314 रन के हदफ के ताकुब में पाकिस्तानी टीम 45.2 ओवर्स में 225 रन बनाकर आउट हो गई। फखर जमान की विकेट जल्द गिरने के बाद बाबर आजम और इमामुल हक ने 96 रन की पार्टनरशिप कायम की।
off the back foot and slams it offside with a boundary. बाबर आजम ने कैरियर की 18वीं 50 बनाई। इस दौरान उन्होंने वनडे क्रिकेट में 82वीं इनिंग्स में 4000 रन्स भी मुकम्मल किए। हाशिम आमला के बाद वो ये एजाज हासिल करने वाले दूसरे तेज तरीन बैटर हैं। Can't quite reach it. 4 runs. Looks like it's sliding down. No, it's been given by. बाबर आजम की विकेट गिरने के बाद पाकिस्तान की 3 मजीद विकेटें भी जल्द गिर गईं। Oh, is that a bat? That is excellent keeping. इमामुल हक ने वनडे कैरियर की 8वीं सेंचुरी स्कोर की। उन्होंने 3 छक्के और 6 चौके लगाए। What a top century. That is outstanding work. It's his 8th. Won the international 100. Thoroughly enjoyed by his teammates. The 4th Pakistan Open for cricket. Bowled him. Good work from Ella. सेंचुरी बनाने के बाद इमामुल हक आउट हुए तो ग्रीन शर्ट्स की मैच में कामयाबी की उम्मीदें भी खत्म हो गईं। Yeah, and that is superbly bowled. That's the wrong one. Where's that gone? That looks like it's straight down long on's throat. Yeah. ऑस्ट्रेलिया की जानिब से एडम जंपा ने 4 विकेटें हासिल की। सेंचुरी और 2 विकेटें अपने नाम करने वाले ट्रेविस हेड मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। So the first ODI in a 3-match series goes to us. और खेल से फिल वक्त इतना ही। लिए चलते हैं आपको वापस मेन डेस्क की जानिब। बहुत शुक्रिया सभी। नाज़रीन के साथ ही खबरों का सिलसिला मुकम्मल हुआ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए PTV न्यूज़।